بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج میں عرض کروں گا پیاز کے بارے میں۔ یہ بہت اچھا ہو گیا ہے کہ ہماری عوام کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ہر جڑی بوٹی کا مزاج ہوتا ہے۔ تو لوگ پوچھتے ہیں کہ جڑی بوٹی کے مزاج کے بارے میں بتا دیا کرو۔ تو پیاز کا مزاج ہے گرم اور خشک ہے، اور اس میں اللہ نے بے شمار انسانی بدن کی بناوٹ اور تندرستی کے لیے چیزیں رکھی ہیں۔ اس سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ سب سے اچھا سفید پیاز ہے، اور اس میں کیلشیم بھی پایا جاتا ہے، فاسفورس، آئرن، فائبر، نمکیات، اور یہ بخار کے لیے، زکام کے لیے، پھیپھڑوں کے امراض کے لیے، اور جلندر، یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگوں کے جسم میں پانی ٹھہر جاتا ہے، وہ دل کی وجہ سے ٹھہرے یا گردوں کی وجہ سے یا پھیپھڑوں کی وجہ سے، اس کو ڈراپسی کہا جاتا ہے، جلندر کہا جاتا ہے۔ تو وہ جو پانی رک جاتا ہے، پیاز کو کسی طرح بھی استعمال کرو، وہ رکے ہوئے پانی کو پیشاب کے راستے تھوڑا تھوڑا کر کے خارج کر لیتا ہے، اور یہ یرقان کے لیے، تلی کے لیے سرکہ میں ڈال کے استعمال کروایا جاتا ہے، تلی کے لیے بھی اور یرقان کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ بچوں کی نشو و نما اور طاقت کے لیے، بچوں کی نشو و نما کے لیے پیاز کو باریک کاٹ لیں اور گڑ کے ساتھ استعمال کروائیں۔ بچے روز بروز صحت مند ہوتے جائیں گے۔ اگر جسم میں کہیں پھوڑا ہے، پھنسی ہے اور وہ تنگ کر رہا ہے، تو آپ پیاز کو کاٹ کے باریک کتر کے اور اسے کھل کے اندر یا جوسر کے اندر کسی طرح اسے باریک کر لیں، اور اس کی پلٹس برم پٹی پھوڑا پہ لگائیں۔ وہ پھوڑا یا پھوٹ جائے گا یا وہ بیٹھ جائے گا۔ کھانسی تنگ کر رہی ہے، خشک ہے یا تر، تو آپ کھانسی میں پیاز باریک کر کے اور اس پہ شکر ڈال لیں مناسب مقدار میں، اور پھر 12-14 گھنٹہ کے بعد وہ جو پیاز کا پانی ہوگا شکر کی وجہ سے وہ نکل آئے گا، تو آپ کھانسی کے لیے اسے استعمال کریں، لیکن یہ پیاز کا پانی زیادہ استعمال نہیں کرتے۔ سر میں درد ہو جائے گا یا الٹی ہو جائے گی، بس ایک چھوٹی چمچ سے شروع کریں بڑی چمچ تک۔ کتنے ہی آج لوگ پریشان ہیں کہ سر کے بال، پلکوں کے بال اور داڑھی کے بال گر رہے ہیں۔ اس کی سمیل اور اس کی بدبو جو وہ اچھی تو نہیں ہے، لیکن آپ پیاز کاٹ کے لگائیں سر پہ، بالوں کا گرنا بند ہو جائے گا، اور گرے ہوئے بال بھی دوبارہ نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ گنٹھیے کا درد ہے،
जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द है, आप अरके प्याज यानी प्याज का अरक निकाल के और उतना ही सरसों का तेल मिक्स करके इसे अच्छी तरह गर्म करके फिर ठंडा करके उसकी मालिश करें। गठिया के दर्द के अंदर जाओ, वो फ़र्क पड़ जाएगा। लोग आजकल इसका अचार भी बनाते हैं, चटनी भी बनाते हैं, रायता भी बनाते हैं। तो आपने अगर इसका अचार बनाना है तो आप इसे काट के लच्छेदार काटें, बारीक बारीक, और मर्तमान में डाल के नमक, मिर्च मसाला और अदरक हस्बे ज़रूरत, और इसमें चंद पत्ते न्याज़बो के या पुदीने के डाल के रख लें। यह आपके लिए अचार तैयार हो जाएगा। खाना खाने में जब इस्तेमाल करेंगे मज़ा आएगा, खाना खाने को दिल करेगा। और ये दिल की ताकत को फराहम करने के लिए कुदरती अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा है। और अगर आप चाहते हो कि हमारी ताकत बाहर रहे तो ये गर्मियों में मुश्किल है, सर्दियों के अय्याम में आप इस्तेमाल कर लें। 1-2 अंडे देसी, 2 चम्मच अदरक का पानी और 2 चम्मच प्याज का पानी और 1 चम्मच देसी घी, आप इसे सुबह बना के नाश्ता कर लें। और अगर इसे आप मुस्तकिल तौर पे करना चाहते हो तो लोग इसका ये करते हैं कि प्याज को काट लेते हैं और प्याज को काटने के बाद बारीक करके दूध के अंदर उबालते अच्छी तरह पकाते हैं। जब वो अच्छी तरह पक जाए, गल जाए, तो उस प्याज को गाय या भैंस के देसी घी के अंदर तलते हैं, पकाते हैं, और जब वो अच्छी तरह पक जाए फिर इसमें शहद डाल के रख लेते हैं। रोज़ाना सुबह शाम 1 चम्मच दूध के साथ इस्तेमाल कर लेते हैं। और अगर ये सब कुछ आपके लिए मुश्किल है तो आप तुख्मे प्याज के बीज 1 छटांग ले लें या 1 पाव ले लें, और बू फली लेकर ताज़ा वाली साफ़ हो, ज़्यादा पुरानी न हो, तो वो भी पाव या 1 छटांग यानी तुख्मे प्याज के बराबर इन दोनों को बारीक ग्राइंडर करके रख लें। सुबह शाम 1 चम्मच चाय वाला आप दूध के साथ इस्तेमाल कर लें तो हर तरह की आसाबी और जिस्मानी और मर्दाना जो कुव्वत के अंदर फ़र्क पड़ जाता है वो दोबारा से या वो बहाल हो जाएंगी। तो आप प्याज का इस्तेमाल करें। और मज़े की बात यह है कि आप सर्दियों में इस्तेमाल करोगे तो ये गर्मी पचाएगा, और गर्मियों में तरीक़ा से अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो सर्दी यानी लू लगना, सन स्ट्रोक, उसके देहातों के अंदर आपने देखा होगा कि गर्मियों के अय्याम में देहाती लोग जब दोपहर का खाना खाते हैं तो उसके साथ प्याज का इस्तेमाल करते हैं, फिर उनकी सेहत का कोई आदमी मुकाबला नहीं कर सकता। तो ये हमारे जिस्म के लिए अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है प्याज। आप प्याज का थोड़ी मिकदार में हर रोज़ ज़रूर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ खून की कमी भी दूर हो जाएगी, चेहरा पे रेनाई आ जाएगी, खून नज़र आना शुरू हो जाएगा, खाना हजम होगा। और अगर किसी का पेशाब रुक गया वो पेशाब जारी हो जाएगा। किसी वजह से जिस्म के अंदर
پانی رک گیا ہے، وہ پانی دوبارہ خارج ہونا شروع ہو جائے گا۔ اپنی دعاؤں میں حکیم الیاس عبدالی کو ضرور یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔